अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहनें खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें, खैरियत और आफियत से रखें, दीन और ईमान वाली जिंदगी अता फरमाएं। और अल्लाह ताला तमाम ही मोमिन मुसलमानों को अपने ईमान पर इस्तिकामत अता फरमाएं। और इस्लाम के लिए जहाँ कहीं जो कोई जमातें खड़ी हुई हैं, अल्लाह ताला उनकी पूरी पूरी मदद फरमाए, उन्हें नुसरत व फतह हासिल कराएं और इस्लाम के दुश्मनों पर गालिब करें और काफिरों को इस्लाम के आगे मगलूब कर दें। आमीन। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आज थोड़ा ग्रामर से शुरू कर लेते हैं इंशाअल्लाह। आप में से कोई भी इस ग्रामर टेबल को करें प्लीज। जी नोट जहाँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जी नोट। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाम वो खड़ा हुआ, क़ामू वो सब खड़े हुए, कुमता आप खड़े हुए, कुम तुम आप सब खड़े हुए, कुमतु मैं खड़ी हुई, कुमना हम सब खड़े हुए। यकूमु वो खड़ा होता है या होगा, यकूमून वो सब खड़े होते हैं या होंगे, तकूमु आप खड़े होते हैं या होंगे, तकूमून आप सब खड़े होते हैं या होंगे, अकूमु मैं खड़ी होती हूँ, मैं खड़ी होती हूँ या होंगी, नकूमु हम सब खड़े होते हैं या होंगे। अमर खम ये खम एक्चुअली यानी खुम है, खुम। कुम है क्या जी? जी कुम खड़े हो जा, कुमो खड़े हो जाओ, ला तकुम मत खड़े हो जाओ, ला तकुमो मत खड़े हो जाओ। कायम कायम खड़े होने वाला, हम्म, खयाम यानी खड़ा होना। जी कामत कामत वो औरत खड़ी होती है। माजी का सीगा है, खड़ी हो गई। अ, खड़ी हो गई। तकुमो तकुमो ये भी इसका ही है क्या, फीमेल का ही है क्या? जी जी तो वो औरत खड़ी होगी या होती है? जी। और ये वर्ड कामत, इससे कहीं पे सुना है आपने कामत? जी अकामत कामत से आया है ना। जी जी। ये कद सब बनते हैं ना, कामत। नमाज जी के लिए जब सब बनते हैं ना तो अकामत दी जाती है। जी। तो कद कामत सला कहा जाता है। क्यों कहा जाता है जी वहां पे कामत? जब नमाज शुरू होती है तो सभी लोगों को सफ बांधने के लिए खड़े होने के लिए कहते हैं। लेकिन ये मोनस का सीगा है ना, वहां पे क्यों आ रहा है? अ, सफ सफ के लिए, सेंटेंस देखे नमाज कद। नमाज हाँ नमाज के लिए। जी जी। कद कामतिस सला यानी नमाज सलाद। खड़ी हो गई। जी लोगों को नहीं बल्कि कहा क्या जा रहा है कि नमाज खड़ी हो गई, यानी कि नमाज के लिए नमाज खड़ी हो गई, मतलब क्या, नमाज अब स्टार्ट हो रही है, आप लोग खड़े हो जाए। ठीक है, लेकिन वहां पे जी कामत का वर्ड जो है सलाह के लिए आ रहा है। क्योंकि सलात में भी देखिए लास्ट में गोल ता या ता मरबूता जो आता है, तो इस वजह से सलात को जब भी कोई वर्ड यूज होगा तो वो मोनस का सीगा आएगा। जैसे जी। कामतिस सलाह, कामत सलाह नहीं आएगा, कामतिस सलाह। और इसके अलावा कल एक मैंने आयत का एक छोटा सा हिस्सा बयान किया था। इन्न सलाती तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर। इतने में मोनस का सिगा कहाँ पे आया आपको? इन्न सलाती सलाती। सलाती सलाती, बोलता है कि जी। सलाती के अलावा इन्न सलाती तन्हा, मुनकर। तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर।
अनिल फहशाई वल मुनकर। फहशाई में आता है क्या? तन्हा में आता है। तन्हा, जी हाँ हाँ, लास्ट को हाँ ये लेते हैं नहा जी। वो का स्पेलिंग ये रहेगा नून हा या नहा का मतलब यहाँ से यहाँ हम क्या पढ़ रहे हैं, नहा मतलब क्या है, नहीं, या रोकना या मना करना, यही बात हो रही है ना यहाँ। मना करना जी। ला तकुम मना किया जा रहा है, मत खड़े हो, मना मत किया खड़े हो वो, तो मना करना, ये जी नहा का मतलब क्या होता है, मना करना। तो अब जी नहा यानी कि मना करती है या रोकती है, नमाज रोकती है अनिल फाहशाई फाहिशा से वल मुनकर मुनकर से। लेकिन तन्हा इसमें ता क्यों लगा, क्योंकि इसे मुअन्नस का सिगा बनाने के लिए, जैसे यहाँ पे ता लगा है, तकोमो जी ठीक है। यहाँ पे देखिए मुजक्कर के लिए यकूमु है, लेकिन हाँ मुअन्नस के लिए तकुमु आ गया। तो जी यनहा अनिल मुनकर नहीं आया, इन्ना सलाता या इन्ना सलाती, यनहा अनिल मुनकर नहीं आया, बल्कि क्या आया, तन्हा आया। जी या नहीं लगा बल्कि ता लगा, ताली ठीक है। तो जी जी ता का एक जस्ट एक और एक एग्जांपल मैं ऐसे देना चाह रही थी कि ता जब भी एक तकुमु सेम स्पेलिंग रहेगी, तकुमु तकुमु, एक तकुमु आएगा तुम के लिए, तुम खड़े होते हो, एक और ता आएगा मोनस के लिए, मतलब वो खड़ी होती है, जी। ठीक है। तो आप नमाज, ये नमाज का जो अभी मैंने एक फ्रेज कहा है उसको भी आप याद रख सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, ठीक है। तो यहाँ पे ठीक है। इसके अलावा एक और ग्रामर हमने देखा था कि अलिफ, अलिफ यहाँ पे क्या है नूरजहां, जी किधर पूछ रहे हैं ये जो कामा में अलिफ आया है इसको हम क्या बताएंगे, इसको हम क्या डिस्क्राइब करेंगे। आप? ये काफ को अलिफ जो आया है ना वो जी, रूट वर्ड कामा में जो अलिफ आएगा, अलिफ जी आया है, इसको हम क्या कहेंगे, आ, कामा ये हुर्फे इल्लत, इसके जी हुर्फे इल्लत। हुर्फे इल्लत कल इसके बारे में भी मैंने थोड़ा सा बताया था, अलिफ वाउ और या, ये थ्री लेटर्स क्या होते हैं, हुर्फे इल्लत यानी कि वीक लेटर्स होते हैं, जब कभी इस तरह से रूट वर्ड में आए, अभी काफ अलिफ में तो ये क्या होगा, निकल जाता है, कहीं पे निकल जाता है, देखिए अलिफ यहाँ पे है, यहाँ पे नहीं है, जी कौमता नहीं है ये, ठीक है। तो यहाँ पे जी कौमा कौमू आया, यहाँ पे उसकी कुमता एराब भी चेंज हो गई, क्योंकि पढ़ना आसान होने ना, कमता सही नहीं लगा है तो कुमता हो गया बस, कुमता, लेकिन अलिफ निकल गया, तो यहाँ पे अलिफ निकल गया, कहीं पे हुर्फे इल्लत जो है निकल जाता है, कहीं पे रिप्लेस हो जाता है, यानी कि अलिफ के बजाय या वाव आ जाता है, वाव निकल कर अलिफ या आ जाता है, यानी कि ये थ्री लेटर्स आपस में एक्सचेंज हो रहे होते हैं, या निकल जाते हैं कम्प्लीटली, या आपस में एक्सचेंज हो रहे होते हैं, जैसे यहाँ से अलिफ निकल कर वाव आ गया, ठीक है। जी यकूमु यकूमुना तकूमु तकूमुना अकूमु नकूमु, ऐसे और भी एग्जाम्पल्स आपको, जैसे दआ में भी देखें, यहाँ से अलिफ निकल गया लेकिन वाव आ गया, ठीक है। जी और यहाँ पे जी ठीक अलिफ निकल गया यदऊना। तो ये जी कहाँ पे जरूरी होता है, जब रैंडमली आपको आयत में अचानक से ये वर्ड आ गया यदऊना, तो अब इसका रूट वर्ड क्या है आपको पहचानने के लिए वो थोड़ा जहन में होना चाहिए कि यहाँ पे रूट वर्ड क्या हो सकता है, दाल आइन वो आप कहेंगे तो फिर गलत हो जाएगा, तो आप थोड़ा सा जहन पर ये लेकर जाएंगे कि ये हुर्फ इल्लत है वो, तो हो सकता है कि अलीफ या हो सकता है, तब आप गेस कर सकते हैं कि दाल अलीफ आइन जो है इसका रूट वर्ड है। तो वहां पे आपको फायदा होता है कि जहाँ पे जिसे नद ओ आ गया, तो अच्छा ये कौन सा वर्ड है, दाल आइन, और सिर्फ दाल आइन वो नजर आ रहा है, दाऊ से कौन सा वर्ड बनता है, या दआ दआ यानी पुकारना, तो नद ऊ हम पुकारते हैं, तो वहां से आपको मीनिंग ग्रास्प करने के लिए आपको फायदा होता है, ठीक है। जी ठीक इसके अलावा यहाँ पे किसी ने पूछा कि कैसे पता चलेगा कि जब हम आयत पढ़ रहे हैं तो तकूमु आया, तो अब हम क्या कहेंगे वहां पे कि तुम खड़े होते हो कहेंगे या वो खड़ी होती है कहेंगे, कैसे पहचानेंगे। तो जब आयत में जो बात हो रही होती है,
تو ظاہراً اب میں بات شروع کروں گی، سینٹینس بولنا شروع کروں گی کہ لڑکی کے بارے میں بات ہو رہی ہے، تو آبویسلی وہاں پہ مذکر کا صیغہ آ جائے گا. اب وہاں پہ مؤنث کی بات ہو رہی ہے تو مؤنث کا صیغہ آ جائے گا. ٹھیک ہے، تو صرف جسٹ ورڈ کو دیکھتے ہی آپ وہ میننگ انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے آیت میں کیا بات ہو رہی ہے. اب طائفتن آ گیا مثال کے طور پر، طائفتن جماعت. اب طائفتن کے لیے ورڈ آنا ہے تو تقوم آئے گا. تو کیونکہ تقوم طائفتن کے لیے آیا ہے، جماعت کے لیے آیا ہے، تو اب ہم یہاں پہ اس کو جماعت کھڑی ہوتی ہے اس طرح سے ترجمہ کریں گے، جماعت کھڑی ہوتی ہے. اب وہاں پہ طائفتن نہیں ہے، مثال کے طور پر بات ڈائریکٹ سامنے حامد کے بارے میں بات ہو رہی ہے، حامد کو میں بات کر رہی ہوں، خطاب کر رہی ہوں، تب میں کہوں تقوم، حامدن تقوم، تو مطلب کیا ہوتا ہے کہ میں حامد سے کہہ رہی ہوں کہ حامد تم کھڑے ہو. تو وہاں پہ آپ کو انڈرسٹینڈ ہوتا ہے کہ تقومو کا آپ کو ترجمہ کیا کرنا ہے، تم کھڑے ہو، یا ایکچولی جو میں کہہ رہی ہوں تھوڑا غلط کہہ رہی ہوں. ہاں، اگرچہ مجھے حامد کو کہنا ہے تو میں تقومو نہیں کہوں گی، میں بلکہ قم کہوں گی، کھڑے ہو جاؤ. ٹھیک ہے، میں بس ایگزامپل دینے کے لیے میں نے وہ دے دیا، تقومو تم کھڑے ہوتے ہو. جیسے اب اللہ تعالیٰ بھی قوموں کے بارے میں بات کر رہا ہے یا کسی کے بارے میں کہ تم کھڑے ہوتے ہو اپنی نمازوں کے لیے. تقومو للصلاۃ، تم کھڑے ہوتے ہو نماز کے لیے. اب اگرچہ اس طرح سے آئے تقومو تم کھڑے ہوتے ہو نماز کے لیے، تو کس کے لیے بات آئی؟ لوگوں کے لیے بات آئی، یا تو انڈرسٹوڈ ہو جائے گا کہ تم کے لیے بات ہو رہی ہے، تم کھڑے ہوتے ہو نماز کے لیے. اب کسی مؤنث کے بارے میں بات آئی تو انڈرسٹوڈ ہو جائے گا کہ وہ تقومو یعنی کہ وہ کھڑی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، میں نے جیسے 2 ایگزامپل دیا، طائفتن تقومو یعنی کہ جماعت کھڑی ہو گئی وہاں پہ. اب یہاں پہ تقومو للصلاۃ، تم کھڑے ہوتے ہو نماز کے لیے، تو سامنے والوں کو کہا جا رہا ہے. تو اس طرح سے آپ کو تھوڑا پڑھتے پڑھتے آیتوں کا سمجھ آ جائے گا. جی انشاءاللہ. تو یہ تھوڑا سا گرامر، اور کوئی نیو سسٹر ہیں تو بس میں انہیں تھوڑا سا بتاتی چلوں کہ دیکھیں اس میں آپ کو لاسٹ کے جو ورڈز ہیں اس پہ آپ کو نوٹ کرنا ہے. یہ واو الف کا مطلب ہوگا وہ سب، تو آپ ترجمہ کریں گے وہ سب کھڑے ہوتے ہیں. تا یعنی تم کھڑے ہوتے ہو، تم یعنی پلورل کے لیے تم سب کھڑے، سوری یہ کیونکہ ماضی کا صیغہ ہے، وہ کھڑے ہو گئے. یہاں پر کچھ نہیں ہے تو یہ سنگل پرسن کے لیے، وہ کھڑا ہو گیا، وہ سب کھڑے ہو گئے، تم کھڑے ہو گئے، تم سب کھڑے ہو گئے. تو یعنی کہ میں کھڑا ہو گیا، نہ یعنی کہ ہم کھڑے ہو گئے. تو یہ آپ کو نوٹ کرنا ہے، کہیں پر لکھنا ہے، پھر پریکٹس کرتے رہنا ہے. ٹھیک ہے، یقوم یہاں پہ دیکھیں یا آیا تو اس کا ترجمہ آپ کریں گے وہ، اور یہاں پہ کچھ نہیں ہے تو یہ سنگل پرسن، یقوم وہ کھڑا ہوتا ہے. اور یہ مضارع یعنی کہ امپرفیکٹ ٹینس یعنی کہ پریزنٹ کے لیے بھی یوز ہوتا ہے، فیوچر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یقوم وہ کھڑا ہوتا ہے، یقومون تو یا مطلب وہ ترجمہ کریں گے، اور واو نون جب آ جائے گا تو وہ پلورل ہو جائے گا. تو ہم کہیں گے وہ سب کھڑے ہوتے ہیں. تقوموں میں تا اٹیچ ہوا ہے تو تا تم کے لیے آئے گا، یہاں پہ واو نون نہیں ہے تو یہ سنگولر، تم کھڑے ہوتے ہو. تقومون تم سب کھڑے ہوتے ہیں. اقوم الف کو دیکھیں گے، الف یہ میرے لیے آئے گا، میں کھڑی ہوتی ہوں. اور نہ یہاں پہ نون جو ہے ہم کے لیے آئے گا، ہم کھڑے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو کوئی نیو سسٹر ہے گرامر سیکھ رہی ہیں تو ایٹ لیسٹ آپ اتنا آپ نوٹ کریں اور اس کو پریکٹس کریں. جی جزاک اللہ خیر. نور جہاں آیتوں کی طرف جاتے ہیں. وہی ہے. جی کسی اور سسٹر کو چانس دیتے ہیں. جی روہین آپ پڑھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ باجی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی یہاں سے الذین جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد تھوڑا نیچے باجی ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. جی روہن میں نوٹس کرتی رہتی ہوں اکثر، میں آج تھوڑا آپ کو کریکشن کرنا چاہوں گی. یہاں پہ جی آپ باجی. جو پہلی لائن آپ نے پڑھا نا، دوبارہ اس کو پڑھیں. الذين يأكلون الربا لا يقومون ہاں رک إلا جائیں، یہیں پہ رک جائیں. دیکھیں آپ ربا میں یہ با کو آپ کتنے حرکت کریں گی؟ 2 counts باجی. جی یہاں پہ لا کو، وہ بھی 2 counts ہے باجی. لیکن آپ کے نا نیئرلی 3-4 کاؤنٹس تک چلا جا رہا ہے وہ. ٹھیک ہے، اکثر میں آپ کی وہ ریڈنگ میں نوٹس کرتی رہتی ہوں کہ تھوڑا سا وہ 2 حرکت کی بجائے نا 3-4 حرکت تک چلا جا رہا ہے. تو اس کو تھوڑا چھوٹا کر کے آپ پڑھیں، ایک بار میں سنوں گی. جی الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا. صحیح ہے باجی. ہاں یہاں پہ بھی نا اللہ، یہاں پہ بھی آپ مد دے رہی ہیں. تو یوزلی ایسے ہو رہا ہے، جہاں کہیں 2 حرکت آ رہے ہیں نا وہاں پہ 3-4 تک چلا جا رہا ہے. تو وہ آپ تھوڑا نوٹ کر کے پریکٹس کریں آپ جب بھی پڑھ رہی ہوں. ٹھیک ہے، دوبارہ سے یہ آیت انشاءاللہ. پڑھیں، یہاں تک پڑھیں انتخابت ہو. جی الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان رکے من المس. رکے، یہاں لذی میں بھی نا جی زیادہ حرکت ہو گئی. یقوم الذی بہت زیادہ ہو گیا، تو حرکت کافی رہے گا. ٹھیک ہے، تو وہ تھوڑا جی آپ پریکٹس کریں. جی انشاءاللہ باجی. اور یہاں یقومون میں آپ کیا ترجمہ کریں گے؟ لا يقومون نہیں کھڑے ہوں گے وہ نہیں، لوگ. صرف یقومون. جماعت میں کھڑے ہوں گے آپ وہ سب کھڑے کھڑے ہوں گے. ہو جی وہ کھڑے ہوتے جی ہیں. تو لا ہونے کی وجہ سے نہیں وہ کھڑے ہوتے. ٹھیک ہے، کیونکہ جی پریزنٹ ٹینس اینڈ فیوچر ٹینس دو میں بھی ہو گئی، کیونکہ یہ آیت پر پھر اگر اگین ڈیپینڈ ہوگا کہ کس کی بات ہو رہی ہے، پریزنٹ کی یا فیوچر کی. کیونکہ آخرت کے دن کی یا قیامت کے دن کی جب نامہ عمل دیا جائے گا یا حساب کتاب ہوگا اس وقت کی بات ہو رہی ہے، تو یہ فیوچر ٹینس میں چلا گیا، نہیں وہ کھڑے ہوں گے. اس کے علاوہ جی باجی. اور ایک جی قالو، یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا، ان سب نے کہا. یہ ماضی ہے یا مضارع ہے؟ جی یہ ماضی ہے باجی، پاسٹ ٹینس. اور یہاں پہ فنتہا، یہ کون سا ورڈ ہے؟ یہ نہیں پتا باجی. فنتہا ابھی جیسے ابھی فنتہا. ہم نے پڑھا نا نہا سے ہی فنتہا ہے. جی نہا یعنی کہ پھر رک وہ جانا، منع کرنا. کیونکہ یہ اگین یہاں پہ تا کیوں آیا؟ یہاں پہ موعظتن کے لیے. جی سوری، ابھی فنتہا فلہ ما سلفا، بس رک جاؤ، پھر وہ باز آ گیا. نہا سے ہی ہے لیکن روٹ پر اس کا نہا ہی ہے. ٹھیک ہے، جی باجی. جزاک اللہ خیر. تو تھوڑا بس میں وہاں سے کو جو بھی پڑھ رہے ہیں، یا کلونا ایک کر دیں آپ. روحین آپ میوٹ ہو گئے شاید. یا کلونا جی یا جی یا سوری کلونا باجی. کا کیا ترجمہ کریں، یا کلونا. وہ لوگ جو کھاتے ہیں باجی. جی وہ کھاتے کلو. ہیں. الذین جی تو وہ لوگ جو آئے گا، یا کلونا یعنی کہ جی وہ کھاتے ہیں. کھاتے ہیں. اکلا وہ سے یا کھاتے ہیں. جی جی اوکے، جزاک اللہ خیر. بھیا کی باجی.
تو पिछली जो आयतें हम पढ़ रहे थे, हम इंफाक के बारे में पढ़ रहे थे, खर्च के बारे में पढ़ रहे थे, और खर्च के बहुत सारे अल्लाह ताला फायदे बताते हुए, फिर उसके रूल्स एंड कंडीशंस बताते हुए, फिर रात और दिन में खर्च करो, पोशीदा और जाहिर खर्च करो, कब पोशीदा करना है, कब जाहिरन करना है, ये सारी बातें होती हुई अब यहाँ पर बात रिबा की आ गई। रिबा यानी कि सूद। रिबा जैसे रब वतिन, रब, ये सारी बातें आपको वहीं पे आसपास उसके रूट वर्ड्स होंगे। देखिए, रब को भी रब क्यों कहते हैं? क्योंकि वही पालता है, वही बढ़ाता, यानी कि वही नशोनुमा देता है। अब जो एक प्लान सीड हमने डाली है, और वो जो नशोनुमा पाता है, वो को कैसे अपने खुद से नहीं पाता है, बल्कि अल्लाह ताला उसको नशोनुमा देता है। तो ऐसे ही आ, रब वतिन जो हमने पिछले आयत में भी पढ़ा, रब वतिन का मतलब क्या था कि ऊपर, जैसे मैंने मिसाल दी थी कि जैसे टी गार्डन होता है, यानी कि वो जो ऊपर की जगह होती है, प्लेटो जैसे कहते हैं, तो वहां पे रब का मतलब होता है बुलंदी भी। और रिबा को भी रिबा इसीलिए कहते हैं, वहीं रूट वर्ड आसपास उसका इसलिए होता है क्योंकि वो बढ़ता रहता है, माल जो है बढ़ता रहता है। हाँ, जो सूद लेता है उसका माल बढ़ता रहता है, जो सूद दे रहा है उस पर सूद बढ़ता रहता है, यानी कि इसका माल बढ़ता है, उसके सूद बढ़ता रहता है। तो ये रिबा जो है बढ़ना बेसिकली। तो इंफाक के बाद रिबा का क्यों आ गया? क्योंकि जब कभी माशरे में अल्लाह ताला के ने जो इंफाक की तरगीब दिलाई है मोमिनों को, इंफाक का हुक्म दिया है, अगर वो हम इंफाक नहीं करेंगे, हम इस तरीके से खर्च नहीं करेंगे, हम आसपास लोगों को जो हाजतमंद है, जो मिस्कीन है, जो लपक लपक कर नहीं मांगते। देखिए, वो भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि लोग, अल्लाह ताला को ये बिल्कुल पसंद नहीं कि लपक लपक कर मांगे, आप खुद से मांगे। रिसेंटली भी मैंने बस एक वाकया सुना था कि एक शख्स जो है अपने ख्वाब में देखता है कि फलां एक शख्स आया है उसके ख्वाब में, और पूरा मुझे याद नहीं है, लेकिन थोड़ा मैं सरसरी से बता दूंगी कि वो आता है उसके ख्वाब में, और उसे, जैसे कि वो उसके लिए ग्रोसरी खरीद रहा है, पूरा अनाज वगैरह खरीद रहा है और उसके घर लेकर जा रहा है। तो इसी तरीके से वो लगातार 2 दिन 3 दिन ख्वाब देखता है कि वही पर्सन आता है, उससे मिलता है, फिर वो उसके लिए, यानी कि ख्वाब में वो अंडरस्टूड हो रहा है कि वो हाजतमंद है, और उसके लिए ये पर्सन जो है चीजें खरीद कर उसके घर तक लेकर जा रहा है। अब ये बहुत परेशान होता है कि लगातार मैं वही ख्वाब देख रहा हूँ, शायद कि कोई जरूरतमंद है, अल्लाह ताला मुझे किसी बात का इशारा दे रहा है, मैं क्या करूँ, वो सोचता है। फिर वो क्या करता है, मस्जिद में नमाज से फारिग होने के बाद वो बस ऐसे ही किसी ग्रोसरी स्टोर को जाता है, चीजें वाकई में खरीदता है। अब उसे समझ नहीं आता कि वो, आई मीन उस ख्वाब का वो करे क्या, उसे समझ नहीं आता, तो वो उसने खुद से ये स्टेप ले लिया कि ठीक है, वो खुद से अनाज खरीदता है। फिर वो एक लेकर उसको निकलता है, जो उसने ख्वाब में देखा है उसी प्लेस को थोड़ा वो फॉलो करता हुआ, यानी कि वो बाकायदा नजर आ रही होती हैं उसे वो जो साइंस होते हैं, उसने जो जगह देखी थी वो जगह भी नजर आती है, फिर एक घर भी नजर आता है जो उसने देखा था। फिर जब वो डोर नॉक करता है तो वही पर्सन सामने आता है जो उसने अपने ख्वाब में देखा था। तो समझ नहीं आता कि अब वो सामने भी आ गया पर्सन, तो ये क्या कहें कि मैंने ख्वाब में ऐसा देखा। तो ये बस खामोश हो जाता है, बस सलाम करता है, आपसे बात करनी थी कहकर वो अंदर जाता है, बैठता है, फिर वो बात करता है, खैर खैरियत पूछता है। तो वो इंसान यही कहता है कि यानी कि वो जब खैर खैरियत पूछता है तो कुछ बात जाहिर नहीं हो रही होती है। बिल्कुल ऐसा लगता है कि खाते पीते लोग हैं या कोई हाजतमंद लोग नहीं है, लेकिन इसके ख्वाब के मुताबिक तो वो हाजतमंद है। तो अब करें तो क्या करें? बातचीत करने के बाद में, यानी कि सामने वाला पर्सन भी बिल्कुल रिलैक्स है, और खैरियत पूछ भी रहा है, तो वो खैरियत यानी कि कैसे जाहिर कर रहा है कि वो बिल्कुल बेहतरीन हालत में है। खाया पिया है, आपने खाना खा लिया, हाँ तबीयत कैसी है, सब ये पूछता जा रहा है, समझना चाहता है कि वाकई ये जरूरतमंद है या नहीं। तो खैर जब समझ नहीं आया, तो अब ये क्योंकि सामान लाया हुआ था साथ में, तो ये अब जाहिर करता है कि इनफैक्ट इसने एक ख्वाब देखा लगातार 3 दिन, और इसमें उसने ऐसे ऐसे देखा। तो अब जाके सामने वाला शख्स कहता है कि 3 दिन से उसके घर में कुछ नहीं पका है।
لیکن پھر بھی جو ہے وہ اس طرح سے خوددار ہے کہ وہ اپنا کچھ بھی ظاہر نہیں کر رہا ہے۔ تو ایک حدیث کا مفہوم بھی آتا ہے، مجھے پوری بات یاد نہیں ہے، بس یہ بات اس میں ملتی ہے کہ اگرچہ کسی کے گھر میں ایک وقت کا بھی کھانا ہے تو وہ اگرچہ مانگ کر پھر دوسرے کے سامنے اپنے لیے ضرورت کے لیے کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے تو یہ بھی پسندیدہ نہیں ہے۔ یعنی کہ ایک طرف جہاں پہ انفاق کی ترغیب دلائی جا رہی ہے کہ انفاق کرنا ہے، وہیں پہ دوسری جگہ مومنوں کا اندر یہ کردار بھی پیدا کیا جا رہا ہے، اگرچہ ہم اس کو اور صحیح سے پڑھیں حدیثوں کے ذریعے، کہ مانگنے والا انسان اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، کہ خود ہی بیٹھ کر بس بہانے میں بہانا خاندان میں کوئی اچھی مالی حالت میں ہے تو صرف اپنا سٹینڈرڈ بڑھانے کے لیے، کیونکہ ہمیں بچوں کو فلاں اسکول میں پڑھانا ہے تو اب ہم 4 رشتہ داروں کے پاس پیسے پوچھ کر وہاں پہ پڑھائیں گے۔ عید آ رہی ہے تو ان کے جو رشتہ دار ہیں ان کے ٹکر کا ہمیں پہننا ہے تو انہی کے پاس سے پھر ہم پیسے لیں گے، پھر اچھے اچھے کپڑے پہنائیں گے، یا اپنے گھر کو سجا کر رکھنے کے لیے لوگوں کے پاس سے پیسے لیں گے، وغیرہ وغیرہ جو ہے اس طرح سے بالکل ہی اللہ تعالیٰ کو یہ پسندیدہ نہیں ہے۔ تو دوسری جگہ انفاق کی بھی ترغیب دلائی گئی ہے، اور جب کبھی معاشرے میں اس طرح سے ایک سسٹم نہیں آئے گا کہ ضرورت مندوں کو دیکھو، آپ مسکینوں کو دیکھو، حاجت مندوں کو دیکھو اور ان کی ضرورتیں پوری نہیں کرو گے، تو اب انسان ضرورتیں پوری کرنے کے لیے وہ مجبور ہوگا کہ وہ قرض لے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ کوئی قرض لے، چلو ٹھیک ہے قرض لے بھی لیتا ہے تو وہاں پہ ربا کو جو ہے حرام کر دیا ہے کہ اس نے جتنا قرض لیا ہے اتنا ہی قرض اسے واپس دینا ہے۔ تو اس لیے کہ لوگوں کو قرض تک کی بھی نوبت نہ آئے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اتنی ساری آیتیں جو ہے انفاق کے معاملے میں انفاق کی بتائی ہیں کہ آپ لوگ دل کھول کر خرچ کریں، اور سامنے والے کو بھی بتا دیا کہ جتنی آپ کی ضرورت ہے اور جیسی آپ کی حالت ہے، یعنی کیا کہا جاتا ہے نا، جتنی چادر اتنے ہی پیر پھیلاؤ، ویسی والی بات ہمیں سکھائی گئی ہے کہ آپ دوسروں کو بتانے کے لیے قرض میں نہ ڈوبے، دوسروں کو شو آف کرنے کے لیے لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں، بلکہ خودداری سے جئیں، اللہ نے جتنا عطا فرمایا ہے اس میں خوش رہیں، مطمئن رہیں، اللہ کی شکر گزاری کریں، پھر بھی اپنی جائز ضروریات کے لیے کچھ چاہیے تو ہاں انسان قرض لے سکتا ہے، مگر ربا پر نہیں۔ تو الذین، اس لیے یہاں پر بات وہیں پر لے کر آگے کہ اگرچہ کبھی کوئی قرض مانگتا ہے اور آپ اگرچہ ربا لیتے ہو تو اس کی پنشمنٹ یہاں پہ بتائی گئی ہے، الذین یاکلون الربا لا یقومون، وہ لوگ جو کھاتے ہیں سود نہیں کھڑے ہوں گے مگر جیسا کہ، کما یعنی جیسا کہ، یقوم وہ کھڑا ہوتا ہے، کون؟ وہ شخص جو یتخبطہ، یعنی کہ حواس کھو دیے ہو، یتخبطہ الشیطان من المس، یعنی کہ ہمارے روٹین لائف میں اگرچہ ہم دیکھیں کہ جس کو تھوڑی ذہنی بیماری ہے یا اسے کوئی، جسے ہم اکثر کہتے ہیں نا کہ پوزیشن میں آ جاتے ہیں، کوئی ان پر بلا اور سے، یعنی کہ جن جب کسی کے اوپر آ جاتا ہے تو اب وہ اپنے ہوش و حواس میں باتیں نہیں کرتا، تھوڑا بہکا ہوا ہی رہتا ہے، تو جیسے وہ نہیں حواس کھو دیے ہیں شیطان کے چھونے سے، ذالکا بِأَنَّهُمْ، یہ اس لیے کہ وہ قالو، وہ کہتے تھے، انما، بے شک، البیع، بیع کہتے ہیں تجارت کو، یعنی کہ بزنس، مثل الربا، ربا جیسا ہی ہے، یعنی کہ یہ کہاں کی بات بتائی جا رہی ہے کہ قیامت کے دن یا آخرت کے دن جو لوگ ربا کھاتے ہیں، سود کھاتے ہیں، وہ صحیح سے کھڑے بھی نہیں ہو سکتے، یا کھڑے بھی ہوں گے تو کیسے کھڑے ہوں گے؟ جیسے کسی شیطان نے انہیں چھو لیا ہو۔ کیوں؟ کیونکہ یہ دنیا میں کیا کرتے تھے؟ بزنس اور ربا کو ایک جیسا، بزنس کو کیوں کمپیئر کرتے تھے یہ؟ کیونکہ بزنس میں بھی کیا ہوتا ہے، مثال کے طور پر کسی نے ایک چیز 10 روپے میں خریدی، اب اسی چیز کو وہ 15 روپے میں سیل کر رہا ہے تو 5 روپے اس کا منافع ہے، تو ایسے ہی یہ لوگ 10 روپے کسی کو قرض دیں گے، اب وہاں سے 15 روپے لیں گے تو وہ 5 روپے ان کا منافع ہے، اور وہ 10 روپے لے کر وہ بھی تو بزنس کرے گا یا کچھ کرے گا جس سے وہ فائدہ اٹھائے گا۔ تو اس طرح سے یہ ایک لاجک ریزن دیتے ہیں کہ بزنس اور ربا جو ہے ایک جیسا ہے، لیکن اب آج دنیا گواہ ہے کہ
रिबा की वजह से क्या है, मालदार मालदार होता चला जा रहा है, जो गरीब है वो गरीब ही रहता चला जा रहा है। और यहाँ तक कि बड़े बड़े कंट्रीज जो रिबा पर लोन लिए हैं, कर्ज लिए हैं, मुकम्मल तौर से वो तबाह और बर्बाद हो गए हैं। यानी कि बस नाम का उनका मुल्क रह गया है, लेकिन वो उस मुल्क की गुलामी कर रहे होते हैं जहाँ पर ये कर्जदार होते हैं। तो ऐसे बहुत सारे इसके इवन एक कॉमन पर्सन के लिए भी यही चीजें हैं कि वो लोन पर लेकर अपना आशियाना बनाया हुआ होता है। अब जब वो लोन की इंस्टॉलमेंट्स पे नहीं कर पाता या वो इंटरेस्ट दे नहीं पाता, तो वही लोग आकर उसका घर कब्जा कर लेते हैं, तो वो पहले से भी बुरी हालत में हो जाता है। तो इसलिए ये पसंदीदा नहीं है। वो अहल्लल्लाहु बैआ, तो अल्लाह ने हलाल किया है किसको, बिजनेस को, यानी कि आप तिजारत कर सकते हैं। वाकई में आप 20 रुपए में खरीदी हुई चीज सामने वाले को 25 रुपए में दे सकते हैं, 5 रुपए आप फायदा ले सकते हैं, क्योंकि वो अपनी मर्जी से खरीद रहा है, अपनी कैपेसिटी से खरीद रहा है। वो हर रिबा, और हराम कर दिया है रिबा को। और रिबा सूद इतना बड़ा गुनाह है इस्लाम में कि इसके 70 से ज्यादा क्या कहते हैं शाखें हैं, या उसके उतने कैटेगरीज हैं कि रिबा जो है कितना बड़ा गुनाह है। फमन जा आहू, बस जो कोई जा आहू, यानी कि जिसके पास आ जाए। जा आ का मतलब होता है आना, आना या पहुंचना। मो इज्जतुन, ये रूट वर्ड इसका वाव आइन जा, यानी कि वाज, वाज यानी नसीहत से। अब जिसके पास नसीहत आ गई, मेर रब भी, और वो नसीहत किसके पास से आई है, अपने रब के पास से। फन तहा, फिर वो बाज आ गया। फलहू, तो उसके लिए है माँ सलफा, सलफा जो हो चुका। सलफी कहते हैं ना, सलफी उन लोगों को कहते हैं जो हमसे पहले गुजर चुके हैं। तो ऐसे सलफा यानी कि पहले गुजर चुका, यानी कि जो लोग अब तक रिबा ले रहे थे, लेकिन अब जैसे अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें नसीहत आई और वो रुक गए, तो जो हो चुका वो हो चुका, यानी कि अल्लाह ताला उस पर गिरफ्त नहीं करेगा। वो अमरुहु इलल्लाह, और उसका मामला अल्लाह की तरफ है। वमन आदा, और जो आदा, आदा यानी दोबारा करना। जो ईद हम कहते हैं, ईद भी उसी से है। ईद इसलिए ईद कहते हैं उसे, बार बार, यानी कि एवरी ईयर वो लौट कर आती है, बार बार होना। या इवन उर्दू में रिवीजन के लिए भी कहते हैं यादा, यानी कि दोबारा से पढ़ना, दोबारा रिवाइज करना। तो आदा यानी कि लौटे, फिर लौटे, कहाँ पे लौटे, रिबा की तरफ। फउलाइका, तो वही लोग हैं अस्हाबुन नारी, आग वाले। अस्हाब क्यों कहते हैं, साथी या आग में रहने वाले, दोजख वाले। हम फीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। सब वैसे भी टाइम खत्म हो गया है, बस एक आयत है, आप में से कोई पढ़ दे, अगर टाइम इजाजत दे तो कर देंगे। जी फरहा, आप पढ़ें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप ही वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी पढ़ो आप ही। जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यमहकुल्लाहु रिबा व युरबिस सदक़ाति वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ्फारिन असीम। जी, यहाँ पे आपने अल्लाह यमहकुल्लाहु,